निकाल दो उसे। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप लोग खैर आफियत से होंगी। लास्ट क्लास में मैंने आप लोगों को क्या पढ़ाया था वो मुझे बताएं। 9:15 के बजाय अब साढ़े 9 का टाइम नहीं है, 9:15 का टाइम था, 9 बजे का टाइम हो गया है। वो मैंने आपको पहले भी बता दिया था। 9 का टाइम ही रहेगा इंशाल्लाह, चाहे सर्दी हो जाए, बारिश हो जाए, कुछ भी हो जाए, 9 बजे का ही टाइम रहेगा। ये बताइए मैंने लास्ट क्लास में आप लोगों को क्या पढ़ाया था? वुज़ू की सुन्नतें। वुजू की सुन्नतें बताई थी, है ना। वुजू की सुन्नतें किसको याद हो गई बताएं। जी सब हमें याद है। हेलो। हाँ सुनाइए। वजू की 13 सुन्नतें है। नंबर 1 नियत करना, नंबर 2 बिस्मिल्लाह पढ़ना, नंबर 3 पहले 3 बार दोनों हाथ धोना, नंबर 4 मिसवाक करना, नंबर 5 3 बार कुल्ली करना, नंबर 6 नाक में 3 बार पानी डालना, नंबर 8 पाँव उंगलियां का खिला करना, नंबर 9 आजा को 3 बार धोना, नंबर 10 तमाम सर का मसा करना, नंबर 2 तरतीब से वजू करना और पैदार पे बैठ के वजू करना। चलो बहुत अच्छी बात है। लड़का खिलाल आपने बोला लड़का के दोनों लिए हाथों मसला को है। 3 बार धोना। 3 बार धोना नहीं, ये दोनों हाथों को धोना, ये सुन्नत है। 3 बार धोना ये अलग सुन्नत है, ठीक है। चलिए, तो आप लोगों को वुजू की सुन्नतें भी पता चल गई। चलो आज मैं बताता हूँ आप लोगों को वुजू के मुस्तहब्बात और आदाब। वुजू के मुस्तहब्बात और आदाब मैंने आप लोगों को बताया था कि सबसे बड़ा दर्जा किसका है? फर्ज का है, ठीक है। फर्ज के बाद सेकंड नंबर आता है वाजिब का, फिर थर्ड नंबर आता है सुन्नत मुअक्कदा का, फिर फोर्थ नंबर आता है सुन्नत का, ठीक। फिर फिफ्थ नंबर आता है नफल का, ठीक है। फिर सिक्स्थ नंबर आता है मुस्तहब्बात और आदाब का, ठीक है। सुन्नत में दो दो टाइप्स हो गए, सुन्नत मुअक्कदा और सुन्नत गैर मुअक्कदा, ठीक। और वाजिब और नफल, ठीक है। ये सारी चीजें याद रखिएगा आप लोग। तो वुजू के मुस्तहब्बात और आदाब आज समझ लीजिए आप लोग। नंबर 1, क़िबला रुख बैठना। जब आप वुजू करने जा रही हैं तो आपका रुख क़िबले की तरफ अगर हो जाए तो ये बहुत अच्छी बात है। यानी मुस्तहब्बात और आदाब का मतलब क्या होता है? देखो, सुन्नत का मतलब क्या होता है कि अगर आप सुन्नत पर अमल कर लोगे तो सवाब बढ़ जाएगा, और जानबूझकर सुन्नतें हमें नहीं छोड़ना चाहिए, ठीक है। अगर कोई जानबूझकर वुजू की सुन्नतें छोड़ता है, या गुस्ल की सुन्नतें छोड़ता है, या नमाज की सुन्नतें छोड़ता है, कोई भी इबादत जो हम कर रहे हैं उस इबादत की कोई भी सुन्नत अगर कोई छोड़ता है तो वो गुनहगार होगा। छोड़ने की आदत बना ले अगर, ठीक है, रोजाना छोड़ता है जानबूझ के। लेकिन अगर कोई वुजू के मुस्तहब्बात और आदाब को छोड़ता है तो मुस्तहब्बात और आदाब को छोड़ने की वजह से या छोड़ने की आदत बना लेने की वजह से भी कोई गुनहगार नहीं होगा। जैसे क़िबला रुख बैठना, ये क्या है? जैसे आप वुजू करने जा रही हैं तो आपका रुख क़िबले की तरफ होना चाहिए। ये वुजू करने में वुजू का अदब है। अदब का मतलब क्या है? अदब का मतलब ये है कि अगर क़िबले की तरफ रुख करके आप बैठ सकती हो आसानी से तो बैठ जाए। जैसे पहले जमाने में लोग लोटों से वुजू किया करते थे, बर्तन में पानी लेकर वुजू किया करते थे। पहले जमाने में कोई इतनी बड़ी बिल्डिंग्स नहीं हुआ करती थी ना, इतनी बड़ी बड़ी बिल्डिंगें और इतने खूबसूरत नल, और ऐसे कोई नल की फिटिंग वगैरह नहीं होती थी, बल्कि नल होता था और उस नल से लोग पानी निकालते थे और बर्तन में पानी लेकर वुजू किया करते थे। ऐसे ही तो होता था। कोई नालियां वगैरह नहीं होती थी, कोई टाइल नहीं होते थे, कोई पत्थर नहीं होते थे, हाथ का नल हुआ करता था, उसी से पानी निकाला और उसी से वुजू कर लिया। सबके घरों में नल हुआ करते थे, तो एकदम फ्रेश पानी मिला करता था, फ्रेश पानी, एकदम ताजा पानी। आजकल के टाइम में आप देखिए 2-2 दिन का रखा हुआ पानी है ना, फिल्टर पानी। फिल्टर पानी में भी वो फायदे नहीं है जो ताजा पानी में, जो जमीन से निकला हुआ ताजा पानी होता है, जो नेचुरल पानी होता है, उसमें फायदे होते हैं। तो पहले जमाने में जो नल होते थे उसके मजे अलग थे। आजकल के टाइम में भी लोग पहले जमाने में नहीं, आज भी है, हमारे घर पे है।
آج بھی نل ہے ہمارے تو گھر میں آج بھی نل جو ہے۔ آج بھی نل ہیں بالکل صحیح بات ہے، آج بھی نل ہیں، لیکن وہ جو آج بھی نل ہے نا وہ نام چام کو رہ گئے ہیں، بس نام کو رہ گئے ہیں۔ گاؤں دیہات میں، قصبوں میں، شہروں میں تو بالکل ختم ہو گئے نا۔ تو زیادہ تر جو آبادی ہے وہ شہروں میں ہے، شہروں میں آپ دیکھیے کتنی آبادی ہے۔ تو جن لوگوں کو نل کا پانی ابھی بھی مل رہا ہے تو وہ تو بڑے قسمت والے ہیں۔ میں جب بھی کبھی گاؤں دیہات میں جاتا ہوں تو وہاں نل کا پانی ضرور پیتا ہوں، میں کہتا ہوں یار ذرا نل چلاؤ، مجھے پانی پلاؤ نل کا۔ تو اور نل پہ وضو کرنے میں، نل کا پانی پینے میں الگ ہی مزہ آتا ہے۔ تو گاؤں دیہات میں ابھی بھی ہے، قصبوں میں بھی ہے۔ اور ابھی بھی میں جب امروہہ گیا تھا تو وہاں پہ بھی نل لگے ہوئے تھے، میں نے کہا یار نل کا پانی لے کے آؤ۔ انہوں نے کہا کہ مفتی صاحب بوتل میں کون سا پانی بھرے، فلٹر بھرے یا نل کا؟ میں نے کہا یار نل کا بھرو، فلٹر کیا بھرو گے آپ؟ تو نلوں میں جو پانی ہوتا ہے، اور اس میں کیا ہوتا تھا کہ پہلے زمانے میں وضو کرنا ہے، نل میں سے پانی نکالا اور برتن لے کے کہیں بھی بیٹھ گئے، بڑے آسانی کے ساتھ بیٹھ سکتے تھے ہم۔ تو قبلے کی طرف رخ کر کے بیٹھنا یہ وضو کا ادب ہے، وضو میں مستحب ہے۔ مستحب اور آداب یہ تقریباً سیم ہے، ٹھیک ہے۔ تو اگر آسانی کے ساتھ مان لیجیے ہم نل پہ وضو نہیں کر رہے، برتن میں پانی لے کر وضو کر رہے ہیں، لوٹے سے وضو کر رہے ہیں، تو کوشش یہ کرو کہ قبلے کی طرف رخ کر کے بیٹھ جاؤ۔ لیکن آج کل آپ دیکھیے مسجدوں میں بھی قبلے کی طرف رخ کر کے بیٹھنا پاسبل ہی نہیں ہے، کیونکہ نل کی سیٹنگ جہاں ہوگی ویسے آپ کو بیٹھنا پڑے گا۔ اب نل کی سیٹنگ قبلے کے رخ کی طرف ہو جائے ٹھیک ہے، نہ ہو تو بھی وضو ہو جائے گا۔ تو سنت میں اور مستحب میں فرق سمجھ گئی آپ لوگ، کہ سنتوں کو اگر جان بوجھ کے کوئی چھوڑے اور چھوڑنے کی عادت بنا لے تو وہ گنہگار ہوتا ہے، اور مستحب اور آداب کو کوئی جان بوجھ کے چھوڑے تو وہ گنہگار نہیں ہوتا، بلکہ اس کا تھوڑا سا ثواب کم ہو جاتا ہے، ایکسٹرا نمبر کم ہو جاتے ہیں۔ جیسے آپ نے دیکھا ہوگا نا، مان لیجیے 100 نمبر کا پیپر ہے تو 90 نمبر تو آپ نے جو سوالات کے جوابات دیے ہیں، جوابات جو آپ نے دیے ہیں، مان لیجیے 5 کوسچن آپ کو کرنے کو دیے گئے، 30 نمبر کے 3 سوال کے آپ نے جواب دے دیے، 90 نمبر ہو گئے۔ تو 10 نمبر جو ایکسٹرا ہوتے ہیں وہ رائٹنگ کے ہوتے ہیں، رائٹنگ کے، اور آپ نے کس صفائی ستھرائی کے ساتھ آنسر دیا ہے، کیسے آپ نے پیپر کیا ہے۔ تو وہ 10 نمبر جو ایکسٹرا ہوتے ہیں وہ 10 نمبر آپ سمجھ لو مستحب اور آداب، ٹھیک ہے۔ تو نمبر 1 قبلے کی طرف رخ کر کے بیٹھنا۔ نمبر 2 ہر عضو کو دھوتے وقت کلمہ شہادت پڑھنا، یعنی آپ ہاتھ دھو رہی ہیں تو آپ کی زبان پر کلمہ شہادت ہونا چاہیے، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ آپ ہاتھ دھو رہی ہیں، آپ چہرہ دھو رہی ہیں، یعنی کلمہ پڑھتے پڑھتے وضو کرنا، کلمہ شہادت۔ نمبر 3 اعضاء کو دائیں جانب سے دھونا۔ مان لیجیے آپ وضو کر رہی تھی تو آپ نے وضو کو کیا کیا، دائیں جانب سے دھونا، یعنی پہلے سیدھا ہاتھ دھونا پھر اس کے بعد الٹا ہاتھ دھونا۔ مان لیجیے کسی نے غلطی سے الٹا ہاتھ پہلے دھو لیا، سیدھا ہاتھ بعد میں دھو لیا، تب بھی وضو ہو جائے گا، لیکن وضو کا ادب یہ ہے کہ پہلے سیدھا ہاتھ پھر الٹا ہاتھ، پہلے سیدھا پیر پھر الٹا پیر، ٹھیک ہے، اس طرح سے۔ نمبر 4 اعضاء کو مل مل کر دھونا۔ ایک تو وضو ہوتا ہے کہ ہم نے وضو کیا، بس ایک دم جلدی سے چہرہ دھویا، ہاتھ دھوئے، لیکن خوب مل مل کے، اچھے طریقے سے مل مل کے دھونا، یہ کیا ہے، وضو کا ادب ہے۔ نمبر 5 اعضائے وضو کو مبالغے سے دھونا۔ مبالغے سے دھونے کا مطلب ہوتا ہے خوب اچھے طریقے سے دھونا، ایک دم صفائی ستھرائی ہو جائے، ایک دم فرسٹ کلاس، ہے نا۔ نمبر 6 یہ جو چھوٹی انگلی ہوتی ہے اس کو کان میں ڈالنا۔ نمبر 6 شنگلیاں کان میں داخل کرنا، اس طرح سے کان کو بھی صاف کرنا۔ آپ کی گیلی انگلی ہوگی جب آپ وضو کر رہی ہوگی، تو جب گیلی انگلی ہوگی تو آپ کو کیا کرنا ہے، ارے یہ کیا ہو گیا، تو آپ کو کیا کرنا ہے کہ جو گیلی انگلی ہوگی اس کو آپ کو کیا ہوگا، کیا لگ گیا، اچھا یہ ویو بدل صحیح لگ رہا ہے اب، کیسا لگ رہا ہوں میں، کیسا سا عجیب سا آگے، کہاں کلک ہو گیا میرا، رک جا ذرا ایک منٹ، کہاں کلک ہو گیا یہ، آپ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں کہاں، میں کہاں بیٹھا ہوں، کیا چیز کلک ہو گئی، اچھا یہ دیکھو
भाई कहाँ फंस गए? ये कहाँ था हमारा नॉर्मल, तो नजर ही नहीं आ रहा। दिख नहीं रहा वो कहाँ से लगे। अरे तो ये कहाँ लग रहा है कुछ भी? वो क्लास लगा के चले गए जो इससे स्टार्ट करते हैं, मेरे तो समझ नहीं आ रहा कहाँ पहुंच गया मैं। 1 मिनट रुक जाए ना, मैं दोबारा ट्राई करता हूँ एक बार। चलो अब ऐसे देख लो मेरे, नहीं अभी बाद में देखेंगे इसे, ठीक है। तो नंबर 6, छुगलियों का कान में दाखिल करना, यानी गीली जो आपकी उंगलियां हैं वो इस तरह से इसको दाखिल करना, ठीक है। नंबर 7, गर्दन का मसा करना। जैसे कि अभी कुछ दिन पहले खातून ने पूछा था कि मुफ्ती साहब गर्दन का मसा करना क्या है, तो मैंने बताया था कि गर्दन का मसा करना ये कोई सुन्नत नहीं है, लेकिन गर्दन का इस तरह से मसा करना ये मुस्तहब है, वुजू के आदाब में आता है। नंबर 8, बचा हुआ पानी खड़े होकर पीना। 2 पानी ऐसे हैं जिनका खड़े होकर पीना मुस्तहब है, एक तो जमजम, नंबर 2 वुजू का बचा हुआ पानी। वुजू का बचा हुआ पानी जो है वो हमें खड़े होकर पीना चाहिए, ये वुजू का आदाब में। बात समझ आ रही है? वुजू का जो पानी बच जाता है, मान लीजिए आप जिस बर्तन से पानी ले रही हैं, जिस बर्तन में पानी लेकर आप वुजू कर रही हैं, लोटे से वुजू कर रही हैं, तो अब वुजू करने के बाद जो पानी बच गया तो उसको खड़े होकर हमें पीना चाहिए, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसी तरह से साबित है। नंबर 9, वुजू के बाद दुआ पढ़ना, ठीक है। वुजू के बाद दुआ पढ़ना, यानी वुजू के बाद की जो दुआ है वो पढ़ना। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अल्लाहुम्मा जअलनी मिनत तव्वाबीन व जअलनी मिनल मुतताहिरीन। ये वुजू के बाद की दुआ है जो हमें पढ़ना चाहिए। नंबर 10, पानी जाया ना करना। आप वुजू करो तो वुजू करते वक्त ये नहीं कि आपने नल खोला और नल खोलने के बाद बस वुजू करती गई साहब, अब आपने चेहरा धो रही है तो नल खुला हुआ है, हाथ धो रही है तो नल खुला हुआ है, अब फोन आपका कॉल आ गया या किसी ने आवाज लगाई तो नल खुला हुआ है। याद रखो वुजू करते वक्त भी हमें पानी का बड़ा ख्याल करना चाहिए, यानी पानी ज्यादा खर्च ना हो, एक लिमिट में पानी खर्च हो। तो ये वुजू के 10 आदाब, 10 मुस्तहब्बात हैं। नंबर 1, किबले की तरफ रुख करके बैठना। नंबर 2, जितनी भी चीजें हम वुजू में धो रहे हैं तो अपने यानी वुजू करते हुए बॉडी के जितने भी पार्ट्स वुजू में धुलते हैं उनको धोते हुए कलिमा शहादत पढ़ना। नंबर 3, सीधे हाथ की तरफ से शुरू करना। नंबर 4, मल कर धोना। नंबर 5, मुबालगे के साथ वुजू करना, यानी अच्छी तरह से वुजू करना। नंबर 6, छोटी उंगली को छुंगली को कान में दाखिल करना। नंबर 7, गर्दन का मसा करना। नंबर 8, बचा हुआ पानी खड़े होकर पीना। नंबर 9, वुजू के बाद दुआ पढ़ना। नंबर 10, पानी जाया ना करना। ये वुजू के 10 मुस्तहब्बात हैं। और वुजू के आखिर की दुआ कौन सी है? अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अल्लाहुम्मा जअलनी मिनत तव्वाबीन व जअलनी मिनल मुतताहिरीन। ये क्या है? वुजू के बाद की दुआ है। ये दुआ हमें याद होना चाहिए। देखो जब भी वुजू करो तो ये सारी चीजें जहन में रखते हुए वुजू करो। ऐसा नहीं है कि ये सारी चीजें आपको याद रखना है, बल्कि इन चीजों को याद करके इन पर अमल करना है। एक बार अगर आपने इन चीजों पर अमल करना शुरू कर दिया तो फिर धीरे धीरे ये चीजें आपकी आदत में आ जाएंगी, और जब आदत में आ जाएंगी तो फिर ये याद ना भी हो लेकिन ये आपको आपके अमल में रहेंगी। अब जैसे मुझसे कोई पूछे कि मुफ्ती साहब वुजू के मुस्तहब्बात बताइए, तो मुझे याद थोड़ी ना है कि 10 है, लेकिन मैं ये बता सकता हूँ कि ये वुजू का अदब है, ये वुजू का अदब है, ये वुजू का अदब है। तो चीजें फिर याद ना भी हो लेकिन अमल करने की वजह से वो चीजें हमारे हैबिट में आ जाती हैं। फिर 10 याद नहीं होंगी ना, लेकिन फिर भी आप गिन के बता दोगी। कोई आपसे पूछेगा किबले की तरफ रुख करके बैठना वुजू में क्या है, तो आपको चूंकि याद है ऑलरेडी, जब आपको याद है तो आप फौरन बता दोगी कि ये वुजू का अदब है। कोई आपसे अगर पूछे कि
सीधे हाथ से शुरू करना ये क्या है, तो आप फौरन बता दो कि वुजू का आदाब है। तो ये वुजू के आदाब हैं, ठीक है। अब आइए हम बताते हैं आपको वुजू के मकरूहात। किसी को पता है वुजू के मकरूहात कौन कौन से हैं? यानी वुजू के अंदर वो चीजें जो हमें नहीं करना चाहिए और वुजू को तोड़ने वाली चीजें, ये इंशाल्लाह आज मैं आप लोगों को बता दूंगा, ताकि वुजू का चैप्टर जल्दी से कंप्लीट हो और फिर हम गुस्ल का चैप्टर जल्दी से कंप्लीट करें और जो बाकी की चीजें हैं वो हमारी जल्दी जल्दी पूरी हो, क्योंकि शायद मेरे ख्याल में 10-12 क्लासेस तो ऑलरेडी हमारी हो चुकी हैं। अब आइए जानते हैं वुजू के मकरूहात। मकरूहात का मतलब समझ गई आप? देखो कुछ चीजें तो इस्लाम के अंदर हराम होती हैं, यानी इतनी बुरी होती हैं वो कि जिनको अल्लाह ताला बिल्कुल नापसंद करता है, यानी अल्लाह उनको पसंद ही नहीं करता। और कुछ चीजें होती हैं मकरूह। मकरूह का मतलब यानी ये चीज ठीक है, कोई कर ले तो जायज है, गुनाह नहीं है उसके ऊपर, लेकिन ये चीजें पसंदीदा नहीं है इस्लाम में, ये चीजें इस्लाम में पसंदीदा नहीं है। तो मकरूह कहते हैं वुजू के अंदर वो काम जो पसंदीदा नहीं है, यानी अच्छी चीजें नहीं है। जैसे मान लीजिए आपने खाना बनाया, खाना बनाने के बाद आप दस्तरखान लगा रही हो तो दस्तरखान साफ सुथरा होना चाहिए, बर्तन आप लगा रही हो तो बर्तन भी साफ सुथरे होना चाहिए, खाना लगाने का आपको तरीका आना चाहिए, मेहमानों की मेहमान नवाजी करने का सलीका भी आपको आना चाहिए। तो ये चीज अगर आप गंदा संदा दस्तरखान भी बिछा दो तो मेहमान आपसे कोई कुछ थोड़ी ना कहेगा, लेकिन सलीका आपका ये दिखेगा कि आप किस तरह से मेहमान की मेहमान नवाजी कर रही हो। तो ऐसे ही वुजू तो हो जाएगा, लेकिन जो वुजू के मकरूहात हैं अगर उनको भी हम जान लें और ये मकरूह चीजें वुजू के अंदर ना होने दें तो हमारा वुजू एक बेस्ट होगा, एकदम बेहतरीन। अब वुजू के मकरूहात क्या क्या हैं? वुजू करते टाइम दुनिया की बातें कर, आप अफसाना और सायरा जो है वो वुजू कर रही थी और वुजू करते करते बातें करने लगी, बातें चल रही हैं, हाँ तुम कौन सा सूट लेकर आई थी? तो सायरा ने बोला हाँ वो मैं सूट लेने गई थी, बड़ा महंगा था। तो अफसाने ने कहा महंगा था तो क्या हुआ, ले लेती। अरे क्या बात है, पैसे वैसे कहाँ हैं, सूटों की बातें चल रही हैं। अब ये जो बातें चल रही हैं वुजू के दरमियान, तो वुजू के दरमियान बातें करना ये मकरूह है, दुनिया की बातें वुजू के दरमियान नहीं होना चाहिए। हाँ आप दीन का कोई मसला, मान लीजिए वुजू करते करते आपको कुछ बात याद आई दीन के बारे में, आपने कहा अफसाना पता है तुम्हें मुफ्ती साहब ने ये पढ़ाया था वुजू के बारे में, तो दीन की बातें अगर हो रही हैं और इक्का दुक्का दीन की बातें हो जाए तो ठीक है, लेकिन दुनिया की बातें वुजू के दौरान करना ये मकरूह है। नंबर 2, चेहरा धोते हुए जोर से मुंह पर हाथ मारना। देखें आपने वुजू का पानी लिया और यूं करके यूं, ये चल रहा है छपाका जिसको कहते हैं, बराबर वाले के ऊपर सारा पानी जा रहा है। एक दोस्त था हमारा, पढ़ाई के टाइम की बात है, पढ़ाई में तो जो है कुछ भी, पढ़ाई के टाइम में तो जाहिर उम्र भी छोटी होती है, तजुर्बा भी नहीं होता, तो वो वुजू करता था ना मेरे बराबर में, तो जब वो वुजू करने के लिए मेरा बराबर में बैठता था तो उसके बराबर वाला भी दूर भागता था और इसके इस साइड वाला भी दूर भागता था, क्योंकि वो पानी यूं लेता था और चेहरे पे यूं मारता था छपाका, एकदम यूं, एकदम जोर से, कि पानी की छींटें यूं जाती थी कई फीट तक, और चेहरा मारता था हाथ पे। तो इस तरह से करना ये क्या है, वुजू में मकरूह है। तो चेहरा धोते हुए जोर से मुंह पर मारना ये मकरूह है। नंबर 3, चेहरा धोते हुए जोर से आंखें बंद करना। चेहरे पे जब पानी आप जोर से मारोगे तो आंखें आपकी मिचकेंगी, तो ये जो आपकी आंखें मिचक रही हैं इस तरह से भी करना वुजू के अंदर क्या है, मकरूह है। तो भाई सुकून से धो, आराम से पानी लो, अच्छे तरीके से ही मारो कि वो आपके कपड़ों पे भी ना आए, बराबर वालों के भी कपड़ों पर ना आए। नंबर 3, चेहरा धोते हुए जोर से आंखें बंद करना। नंबर 4, पानी इस्तेमाल करने में ज्यादा कंजूसी करना, यानी मान लीजिए पानी ना तो बिल्कुल कंजूसी के साथ हमें इस्तेमाल करना चाहिए, ना ये कि बहुत फिजूल खर्ची करना चाहिए। 3 बार जब हमारा आज़ा, जब पार्ट हमारा बॉडी का धुल गया, मान लीजिए 3 बार हमारे हाथ धुल गए, 3 बार चेहरा धुल गया, अब चौथी बार धोने की जरूरत ही नहीं है जब 3 बार धुल गया। तो एक तो ये है कि पानी बहाए चले जा रहे हैं हम, और साहब आपने पढ़ा कि पानी को ज्यादा नहीं बहाना चाहिए, अब आप इतनी कंजूसी करने लगी कि बस चिपड़ रही हो पानी को, तो ये भी गलत है, ये भी क्या है, मकरूह है। तो पानी इस्तेमाल करने में बहुत ज्यादा कंजूसी करना ये मकरूह है। नंबर 5, और पानी जरूरत से ज्यादा इस्तेमाल करना ये भी क्या है, मकरूह है। तो मेरी अजीज बहनों, वुजू के मकरूहात कितने हो गए, 5। नंबर 1, वुजू करते वक्त दुनिया की बातें करना। नंबर 2,
چہرہ دھوتے ہوئے زور سے منہ پر ہاتھ مارنا. نمبر 3 چہرہ دھوتے ہوئے زور سے آنکھیں بند کرنا. نمبر 4 پانی استعمال کرنے میں زیادہ کنجوسی کرنا. نمبر 5 پانی ضرورت سے زیادہ استعمال کرنا. یہ وضو کے مکروہات ہیں، ان سے ہمیں بچنا چاہیے. اب آئیے میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں وضو کو توڑنے والی چیزیں کون سی ہے. بہت ہی امپورٹنٹ ٹاپک ہے یہ. آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ وضو کون کون سی چیزوں سے ٹوٹ جاتا ہے. تو وضو کو توڑنے والی جو چیزیں ہیں وہ 9 ہیں. یہ بہت اچھے طریقے سے آپ سمجھ لیں. وضو کو توڑنے والی چیزیں جو ہیں وہ 9 ہیں. نمبر 1 پیشاب پخانہ کرنا، ایک دم کلیئر ہے، اس کو تو ہم سبھی جانتے ہیں کہ پیشاب پخانے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے. ہوا خارج ہونے سے بھی وضو ٹوٹ جاتا ہے، ہم سبھی لوگ جانتے ہیں. نمبر 3 یہ ذرا ضروری چیز ہے جو ہمیں اور آپ کو سمجھنا ہے. مجھے سمجھانا ہے، آپ کو سمجھنا ہے. ہمیں آپ کو نہیں سمجھنا، مجھے سمجھانا ہے اور آپ کو سمجھنا ہے. نمبر 3 دیکھو لکھنا آپ کو ایسے ہے کاپی میں، جیسے جب میں پڑھانے کے بعد اکٹھی ساری چیزیں آپ کو بولتا ہوں نا تو وہ آپ کاپی پر نوٹ کر لو. نمبر 3 خون کا جسم سے نکل کر ایسے حصے کی طرف بہنا جسے وضو یا غسل میں دھونا فرض ہے. آپ کو اردو کی کتابوں میں یہی لکھا ملے گا. اس کا مطلب آپ کیا سمجھو گے؟ خود سے تو آپ کبھی قیامت تک بھی اس کا مطلب نہیں سمجھ پاؤ گے. خون کا جسم سے نکل کر ایسے حصے کی طرف بہنا جسے وضو یا غسل میں دھونا فرض ہو. اب دیکھو یہاں آپ کے زخم ہے، اب یہاں سے خون نکلا. خون نکلنے کے بعد آپ ایسے سمجھ لو کہ جو ہمارا زخم کا پارٹ ہے، یعنی جس ایریے میں زخم ہے، تو جو وہ زخم ہے اس زخم سے جو خون نکلا اور زخم والے ایریے سے نکل کر آگے بڑھ گیا، یعنی بہہ گیا. کوئی خون کی ایک بوند نکلی یہاں سے اور یوں نکل کے آگے بڑھ گئی، یعنی زخم کے ایریے کو اس نے کراس کر لیا. تو زخم کے ایریے کو جو اس نے کراس کر لیا تو وضو ٹوٹ جائے گا. بات سمجھ آ رہی ہے؟ وضو کیا ہوگا؟ ٹوٹ جائے گا. نمبر 3 خون کا یا پیپ کا، مان لیجیے کوئی زخم ہے جو سڑ گیا، اس میں پیپ پڑ گیا، تو خون کا یا پیپ کا جسم سے نکل کر بہہ جانا. ٹھیک ہے، بہہ جانے سے بھی کیا ہوتا ہے؟ وضو ٹوٹ جاتا ہے. نمبر 4 قے کرنا، پلٹی کرنے سے بھی کیا ہوتا ہے؟ وضو ٹوٹ جاتا ہے. نمبر 6 بے ہوش ہو جانا، بے ہوش ہو جانے سے بھی وضو ٹوٹ جاتا ہے. نمبر 7 سو جانا، ٹیک لگا کے سو جاؤ یا آپ بستر پہ سو جاؤ، ٹھیک ہے، تو وضو سونے سے بھی کیا ہوتا ہے؟ ٹوٹ جاتا ہے. نمبر 8 بالغ مرد کا یا عورت کا رکوع اور سجدے والی نماز میں بیداری کی حالت میں قہقہ لگا کر ہنسنا. بات سمجھ آ رہی ہے؟ نماز کوئی خاتون پڑھ رہی تھی وضو کرنے کے بعد اور نماز کے دوران کوئی ٹھٹے مار کے ہنس گیا، مان لیجیے جیسے ہاں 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 ہاں. ہلو جی آ رہی ہے آ رہی ہے؟ جی مفتی صاحب آ رہی ہاں ہے. نیٹ ورک چلے گئے تھے، اس کی وجہ سے آواز آنا بند ہو گئی تھی. تو کیا سنا آپ لوگوں نے؟ کیا بتا رہا تھا میں؟ کہاں تک آواز آئی تھی آپ لوگوں کو؟ نمبر 8 نماز نمبر 8 میں بتا رہا تھا کہ نماز کے اندر زور سے ہنسنا، یعنی اتنی زور سے ہنسنا کہ جس سے برابر والے کو آپ کے ہنسنے کی آواز آ جائے. دیکھو ایک تو ہوتا ہے مسکرانا، ٹھیک ہے، ایک ہوتا ہے ہنسنا اور ایک ہوتا ہے قہقہا لگانا. ہلو آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے. جی آ رہی جی اچھا آواز آ رہی ہے. ارے نیٹ ورک پرابلم بہت زیادہ ہو گئی اچانک. تو میں آپ لوگوں کو بتا رہا تھا کہ ایک ہوتا ہے مسکرانا اور ایک ہوتا ہے ہنسنا اور ایک ہوتا ہے کہ قہقہا لگا کر ہنسنا، ٹھاکا لگانا. تو اگر کوئی نماز کے دوران قہقہا لگا کر ہنس دے تو نماز بھی جائے گی اور وضو بھی جائے گا. ٹھیک ہے، ہم نماز پڑھ رہے تھے ایک بار، تو 2 لڑکے جو ہے نا ہمارے برابر میں نماز پڑھ رہے تھے، تو وہ آپس میں ہنسے جا رہے تھے. ایک اتنی زور سے ہنسا کہ اس کی ہنسی میں نے بھی سنی. تو نماز کے بعد میں نے اسے بتایا بھائی آپ وضو کر کے دوبارہ نماز پڑھو. تو اگر کوئی نماز کے دوران قہقہا لگا کر ہنس دے تو کیا ہوتا ہے؟ وضو بھی ٹوٹ جاتا ہے اور نماز بھی دوبارہ پڑھنی ہوتی ہے. یہ قہقہا لگانے سے وضو بھی ٹوٹ جائے گا اور نماز ہمیں دوبارہ پڑھنی پڑے گی. اچھا، تو اس بات کا بڑا خیال رکھیں، اگر کوئی ایسے ہلکے سے مسکرا جائے تو وضو نہیں ٹوٹے گا. نہ تبسم سے وضو ٹوٹتا ہے، مسکرانے سے وضو ٹوٹتا ہے.
لیکن قہقہا لگا کر ہنسنے سے کیا ہوگا؟ وضو ٹوٹ جائے گا. ٹھیک ہے، اس بات کا بڑا خیال رکھنا چاہیے. اور جب بھی کبھی ایسا ہو جائے، جیسے ہم ایک بار مدرسے میں پڑھ رہے تھے، دوست ہمارے ایک ساتھی نماز پڑھا رہے تھے، نماز پڑھاتے پڑھاتے کوئی ایسی بات ہوئی کہ ان کو ہنسی آ گئی. کہ ظاہر پڑھائی کا وقت تھا، سب اپنے چھوٹے ہی تھے. تو نماز کے دوران جب ہنسی آئی اور کھلکھلا کے وہ ہنس دیے، تو امام صاحب کی نماز تو گئی. امام صاحب کا جب وضو ٹوٹ گیا، نماز بھی گئی، اور نماز گئی تو باقی سب کی بھی نماز چلی گئی. تو نماز کے دوران ہنسنے سے بھی وضو ٹوٹ جاتا ہے. نماز نہیں ٹوٹے گی، وضو بھی ٹوٹے گا. تو یہ وضو کو توڑنے والی چیزیں ہیں. اور نمبر 9، نمبر 9 ہے، اچھا کتنی چیزیں ہو گئیں؟ نمبر 1 نمبر 8 پاخانہ بتانا. کرنا، نمبر 2 ہوا خارج ہونا، نمبر 3 خون کا جسم سے نکل کر ایسے حصے کی طرف بہ جانا جس سے وضو یا غسل میں دھونا فرض ہے، نمبر 4 قے کرنا، نمبر 5 اچھا نمبر 5 کیا بتایا تھا میں نے؟ نمبر 5 بیچ میں کچھ بھی ہو جائے نا تو پورا مائنڈ بے ہوش بے ہونا. ہوش ہونا. بے ہوش ہونا. اچھا نمبر 5 بے ہوش ہونا. نمبر 6 ایک اور ایڈ کر لو اس میں، پاگل ہو جانا. کوئی آدمی اگر پاگل ہو گیا تو وضو ٹوٹ جائے گا اس کا. مان لیجیے اس نے وضو کیا تھا، اسے دورے پڑ گئے، پاگل ہو گیا تو وضو ٹوٹ جائے گا اس کا. نمبر 7 سو جانا. نمبر 8 نماز کی حالت میں قہقہا مار کر ہنسنا. اور نمبر 9 آپ ایسے سمجھ لو، استحاضہ. دیکھو دو چیزیں، ایک حیض ہے اور ایک استحاضہ ہے. استحاضہ کہتے ہیں، حیض تو آپ لوگ سمجھتی ہو، پیریڈ ٹائم جب شروع ہوتا ہے تو اس کو حیض کہا جاتا ہے. اور استحاضہ کہتے ہیں کہ پیریڈ ٹائم کے علاوہ بھی پیریڈ جیسا معاملہ ہمارے ساتھ ہو رہا ہے تو اس کو کہا جاتا ہے استحاضہ. استحاضے کا مطلب ہوتا ہے کہ یہ پیریڈ نہیں ہے، یہ کسی اور وجہ سے یہ پرابلم ہو رہی ہے، تو اس کو کہا جاتا ہے استحاضہ. تو استحاضے کی وجہ سے بھی وضو ٹوٹ جاتا ہے. میں انشاءاللہ اس کو کبھی ڈیٹیل سے سمجھاؤں گا آپ کو. تو بس آج کے لیے اتنا رہنے دو، کیونکہ اوپر ہمارا جو ہے وہ مائنڈ تو ڈسٹرب ہو ہی گیا، اسپیڈ ویسے بھی نہیں آ رہی ہے. تو آپ لوگ یہ ساری چیزیں یاد کر لو. میں آپ لوگوں کو کل سمجھاؤں گا ہنسی کی 3 قسموں کے بارے میں. اور یہ جو پلٹی ہوتی ہے نا، کیونکہ کون سی قے سے وضو ٹوٹے گا؟ مان لیجیے قے آئی یعنی پلٹی آئی اور وہ اتنی سی پلٹی تھی، تو اس سے وضو ٹوٹے گا کہ نہیں ٹوٹے گا؟ تو یہ میں آپ لوگوں کو انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں سمجھاؤں گا. جو میں نے آج پڑھایا ہے وہ آپ لوگ یاد کر لیجئے گا. اور کسی کو کچھ پوچھنا ہے تو 5 منٹ کا وقت میں آپ لوگوں کو دے رہا ہوں، پوچھ لو. السلام علیکم. بہت سارے سوالات اکٹھے ہو گئے. جی پوچھیے. سوال ہے کہ جو تہجد کی نماز ہوتی ہے اس کا وقت کب سے سٹارٹ ہو جاتا ہے؟ دیکھو اس کا بہترین وقت ہے تہائی رات، یعنی بالکل رات کا آخری حصہ، یہ بہترین وقت ہے. ورنہ اس کا ٹائم تو آدھی رات کے بعد سے شروع، عشاء کی نماز کے بعد سے شروع ہو جاتا ہے. آپ آدھی رات کے بعد پڑھ لو اور 12 بجے کے بعد. تہائی رات، یہ جو تہائی رات ہے نا، آخری حصہ رات کا، یہ بیسٹ ہے. اور فجر سے مجھے یہ کتنے پہلے پڑھتے ہیں؟ فجر کا ٹائم جب شروع ہوتا ہے اس سے پہلے تک پڑھ سکتے ہیں. فجر کا ٹائم کب شروع ہوتا ہے یہ میں یہاں سے بیٹھ کے نہیں بتا سکتا، کیونکہ میں گوگل نہیں. مفتی صاحب ایک گھنٹے مجھے کچھ پوچھنا ہے. ایک کر کے سیٹی بجانے آپ سے اتنا کم تو ٹائم دیتے ہو، بہت سارے سوال آتے ہیں. آپ تھوڑا سا ویٹ کر لو، میں کھانا کھا مفتی کے آ صاحب جاؤں گا، پھر السلام دوبارہ علیکم. جوائن ہو جاؤں گا. فجر کی نماز سے کتنے پہلے؟ آدھے گھنٹے پہلے، 1 گھنٹے پہلے مفتی صاحب؟ دیکھیے فجر کا ٹائم جب شروع ہوتا ہے، ابھی آپ کے ایریے میں کب جی شروع ہو رہا ہے اس کا علم مجھے بالکل بھی نہیں ہے. فجر کا ٹائم جب شروع ہوگا اس سے ٹھیک پہلے تک تہجد کا ٹائم رہتا ہے. مان لیجیے السلام فجر علیکم کا ٹائم صاحب. شروع ہو جیسے رہا ہے، سیٹی بجانے مان لیجیے سے فجر کا ٹائم شروع ہو رہا ہے 4:35 پہ، سپوز دیٹ، تو 4:34 تک تہجد کا ٹائم رہے گا. مفتی صاحب اذان ہوتی ہے 4:30 بجے، تو کب تک پڑھ آپ اپنا سکتے ہیں؟ نمبر دے دیجیے جو آپ کے پاس رہتا ہے، جی جو آپ کے پاس نمبر ہے نا وہ نمبر دے دیجیے. ہمارے اس پہ بات ہی نہیں ہو پا رہی. کیا ہو تو رہی ہے بات؟
मतलब वो अलग से बताएगा ना मुफ्ती साहब चलो मैं आप मसले लोगों पर को बात करने के लिए। चलो मैं आप लोगों का एक ग्रुप बनवा दूंगा अपने पर्सनल नंबर से, लेकिन वो नंबर आप किसी को शेयर नहीं करोगी, ठीक है? ओके सर, नहीं देंगे जी सर। मुफ्ती साहब मैं पूछू कुछ? आप पूछिए जल्दी से। मुफ्ती साहब तो सीटी मुझे ये बजाने से वो पूछना, वजू टूट जाता है। अरे एक हेलो, हाँ मुफ्ती पूछिए। साहब मुझे जरूरी मसला है, हाँ पूछिए मुझे मालूम करना है, जल्दी से चाहिए नंबर। पूछिए। मुझे ये कहना है, जैसे हम करते हैं तो वजू, मेरी आवाज नहीं जा रही? हेलो जी मुफ्ती साहब हेलो, लेकिन मुफ्ती साहब के पास नहीं आवाज कभी अकाउंट करते हैं तो मिसवाक कुल्ली करते वक्त मिसवाक पहले कर लो या कुल्ली करते वक्त करेंगे कर लो, एज यू विश, या फिर पहले? जब चाहो जब कर लो, मिसवाक कोई मसला नहीं है।